मालूम टीवी में खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चले वीडियो का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अशरा मुबशरा वो कौन से सहाबी हैं जिन्हें कहा जाता है? आज की वीडियो में हम अशरा मुबशरा के नाम और उनका मुख्तसर तारुफ जानेंगे। अशरा अरबी जबान का लफ्ज़ है। अशरा के मानी है 10 और मुबशरा लफ्ज़ बशारत से माकूस है। अशरा मुबशरा से मुराद वो 10 जलीलुल कदीर सहाबाए रसूल रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन हैं जिनको हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया ही में जन्नत की बशारत फरमाई। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा फरमाया, हदीस तरमीजी हदीस नंबर 3747, तर्जुमा कुछ यूं है, अबू बकर जन्नत में होंगे, उमर जन्नत में होंगे, उस्मान जन्नत में होंगे, अली जन्नत में होंगे, तला जन्नत में होंगे, जुबैर जन्नत में होंगे, अब्दुर्रहमान बिन औफ जन्नत में होंगे, साद जन्नत में होंगे, सईद जन्नत में होंगे, अबू उबैदा बिन अल जर्रा जन्नत में होंगे। ये तमाम सहाबाए कराम जन्नती हैं और इन सब का मुख्तसर तारुफ कुछ यूं है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो, आपका नाम अब्दुल्ला बिन अबी काफा है। आपने मर्द हजरात में सबसे पहले इस्लाम कबूल करा। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा वो शख्सियत है जिनके वालिद, वालदा, बीबी और बच्चे सहाबी और सहाबा हैं। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा यारिगार और सफ़र मेराज की तस्दीक करने की वजह से सिद्दीक कहलाते हैं। आप उम्मत मुस्लिमा के पहले खलीफा बने। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 13 हिजरी में 63 बरस की उम्र में मदीना मुनव्वरा में पर्दा फरमाया और रोज़ाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मदफन है। नंबर 2, हज़रत उमर फारूक बिन अल खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुबश्शिरे इस्लाम हुए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल करने के बाद मक्का में खुलेआम नमाज पढ़ी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हक व बातिल में फ़र्क करने की वजह से फारूक कहलाए। आप उम्मत मुस्लिमा के दूसरे खलीफा बने। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खलीफा बनने के बाद इस्लामी रियासत को मजबूत किया और फलाए इंसानियत के लिए काम किया। मस्जिद हराम और मस्जिद नबवी की तोसील की। 10 बरस खलीफा रहने के बाद अबू लुलू फ़िरोज़ मजूसी के हाथों शहीद हुए और रोज़ाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मदफन है। नंबर 3, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की दावत पर इस्लाम कबूल किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 शहजादियाँ हज़रत रुकैया और हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपके निकाह में, इस वजह से आप ज़ुल्नूरैन कहलाते हैं, जबकि दीन इस्लाम के लिए अपना माल खर्च करने की वजह से गनी कहलाते हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जामिउल कुरान भी कहलाते हैं और आप उम्मत मुस्लिमा के तीसरे खलीफा हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने मुसलमानों के लिए बेराए रूमा खरीद कर वक्फ फरमाया और कई मौक़ों पर माली इमदाद फरमाई। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बेहद हयादार और रहम दिल शख्सियत के मालिक थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कुरान मजीद की तिलावत करते हुए अपने घर में 17 जिलहज 35 हिजरी में शहीद कर दिए गए और जन्नतुल बकी में मदफन हैं। नंबर 4, हज़रत अलीउल मुर्तज़ा बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा ज़ाद भाई और दामाद हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फातेह खैबर हैं और अबू तर्राक की कुनियत से मशहूर हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत काबे में हुई। रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ग़ज़वा तबूक के अलावा तमाम ग़ज़वात में शिरकत फरमाई। 33 हिजरी में आप उम्मत मुस्लिमा के चौथे खलीफा बने। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कूफे को दारुल खिलाफा बनाया, जहाँ 21 रमज़ानुल मुबारक 41 हिजरी को अब्दुर्रहमान इब्ने मलजम मलून ने आपको शहीद कर दिया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का रोज़ाए मुबारक इराक़ के शहर नजब में है। नंबर 5, हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, रज़ी अल्लाह ताला अन्हा साबिकीन अव्वलीन फिल इस्लाम में से हैं। अब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जोदो सका और फयाजी की वजह से तला अल खैर और तला अल फयाज के लक़ब से मशहूर हैं। बदर के मौके पर हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
ان کو حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ قریش کے قافلے کی خبر کے لیے روانہ فرمایا۔ اس کے بعد تمام غزوات میں شامل رہے۔ 32 ہجری میں جنگ جمل کے موقع پر شہید ہو گئے اور بصرہ عراق میں مدفن ہیں۔ 6 حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پھپھی زاد بھائی ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ حضرت صفیہ بن ابو مطلب ہیں اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے نکاح میں تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حد شجاعت اور دلیر تھے۔ اسلام کے لیے سب سے پہلے تلوار آپ ہی نے چلائی۔ حواریِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے مشہور ہیں۔ حبشہ اور مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی۔ جنگ جمل کے بعد بصرہ کے قریب عمرو بن جرموس کے ہاتھوں شہید ہو گئے اور بصرہ عراق میں مدفن ہیں۔ نمبر 7 حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سابقین اولین فی الاسلام میں سے ہیں۔ ابتدا میں عبد الکعبہ یا عبد العمرو کے نام سے ماموز تھے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام عبد الرحمن رکھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 2 ہجرتیں فرمائی اور مدینہ منورہ میں حضرت سعد بن ربی الانصاری آپ کے بھائی بنے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیشہ تجارت میں بے حد برکت دی تھی۔ صدقہ خیرات اور راہ حق میں دل کھول کر خرچ فرماتے۔ 32 ہجری میں 75 برس کی عمر میں رخصت فرمائی اور جنت البقیع میں مدفن ہیں۔ نمبر 8 حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام مالک تھا، اس لیے سعد بن مالک کے نام سے مشہور ہیں۔ 17 برس کی عمر میں اسلام قبول کیا اور سابقین اولین میں آپ کا شمار کیا جاتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماہر تیر انداز تھے۔ غزوہ احد میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث صحیح بخاری کتاب الترمذی حدیث نمبر 4059، میرے ماں باپ تجھ پر قربان، 7 تیر پھینکتے رہو۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عظیم فاتح اور بڑے جنرل تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایران فتح کیا۔ مدینہ منورہ سے 10 میل کے فاصلے پر واقع وادی عتیق پر اپنے گھر میں پردہ فرمایا اور جنت البقیع مدینہ منورہ میں مدفن ہیں۔ نمبر 9 حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد زید اسلام سے قبل بھی دین حنفیہ کے پیروکار تھے اور اس زمانے کی تمام برائیوں سے دور رہتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سابقین اولین اسلام میں سے ہیں۔ ان کی جوزہ حضرت فاطمہ بن خطاب جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن تھی، انہوں نے بھی اسلام قبول کیا۔ غزوہ بدر میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کے قافلے کا تعاقب کرنے کے لیے نکلے تھے، باقی تمام غزوات اور جنگوں میں شامل رہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے مسلمان ہیں جو دمشق کے گورنر بنے۔ آخری عمر میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قناعت پسندی کی وجہ سے مدینہ منورہ کے قریب وادی عقیق میں سکون اختیار کیا اور وہیں پردہ فرمایا اور مدینہ منورہ میں مدفن ہیں۔ نمبر 10 حضرت ابو عبیدہ بن الجراح۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام عامر بن عبداللہ بن جراح ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد چنانچہ ان کے ہاتھوں حالت کفر میں قتل ہوئے تھے، اس لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دادا کی طرف منسوب ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو امت کا امین لقب عطا فرمایا۔ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام غزوات میں شامل رہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دمشق، شام، فلسطین کی فتح میں بے حد جد و جہد کی۔ بعد میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کے گورنر مقرر ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہایت سادگی پسند زندگی گزاری۔ 18 ہجری کو تعاون کی وبا سے دمشق کے قریب ربیہ کے مقام پر پردہ فرمایا اور وہیں مدفن ہیں۔ دیکھنے کا شکریہ۔ صدقہ جاریہ کے طور پر ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ